सबसे पहले बात करें मौसम की। शहर के मौसम में तब्दीली, कम से कम दर्जा हरारत 24 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड, ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 39 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज बारिश का कोई इम्कान नहीं है। लाहौर फ़ज़ाई आलूदगी की फहरिस्त में 6ठे नंबर पर आ गया है, जबकि शहर का औसतन एयर क्वालिटी इंडेक्स 98 रिकॉर्ड किया गया है। इसी पर मज़ीद तफसीलात क्या है, जानेंगे हमारी नुमाइंदा सामिया से इससे। जी सामिया, क्या सूरत हाल है मौसम की? जी बिल्कुल, अगर बात की जाए मौसम की तो शहरी लाहौर की जो दर्जा हरारत है उसमें दिन ब दिन इजाफा ही देखने में नजर आ रहा है। अगर आज के दिन के दर्जा हरारत के हवाले से बात करूं तो शहर का कम से कम जो दर्जा हरारत है वो 24 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि ज्यादा से ज्यादा जो दर्जा हरारत है 39 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान दिखाई दे रहा है। ताहम आसमान पर बादल तो मौजूद रहेंगे लेकिन उनके बरसने का कोई इम्कान जाहिर नहीं किया जा रहा। साथ साथ जो है वो हल्की हल्की हवा भी चलती रहेगी। महकमे मौसमियात के मुताबिक हवा की रफ्तार 14 किलोमीटर फी घंटा के हिसाब से रिकॉर्ड की गई है। इसी तरीके से अगर बात की जाए फिजाई आलूदगी की तो लाहौर शहर में फिजाई आलूदगी में हमें कमी देखने में नजर आ रही है। लाहौर शहर फिजाई आलूदगी की फहरिस्त से 6ठे नंबर पर आ गया। शहर का औसत एयर क्वालिटी इंडेक्स 98 रिकॉर्ड किया गया। इसी तरीके से अगर शहर के मुख्तलिफ इलाकों की बात की जाए तो जोहर टाउन का एयर क्वालिटी इंडेक्स भी 98 रिकॉर्ड किया गया है और DHA फेज 8 का एयर क्वालिटी इंडेक्स 86 रिकॉर्ड किया गया है। तो आज सारा दिन यही देखा जाएगा कि मौसम जो है वो गर्म रहेगा। सूरज और बादलों की जो आंख मचोली है वो भी जारी रहेगी, लेकिन बारिश बरसने के जो है वो कोई इम्कान जाहिर नहीं किए जा रहे। जी ठीक है सामिया, बहुत शुक्रिया, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रही थी। महंगाई ने गरीब आवाम का जीना मुहाल कर दिया है। ब्रॉयलर गोश्त की कीमत में 15 रुपये का इजाफा। मुर्गी का गोश्त 656 रुपये किलो से महंगा होकर 671 रुपये किलो कर दिया गया है, जबकि होल सेल जिंदा ब्रॉयलर 431, परचून रेट 447 रुपये किलो मुकर्रर। अंडों की कीमत में इस्तेहकाम 260 रुपये दर्जन हो गए हैं। मज़ीद तफसीलात जानेंगे अब्दुल कादिर से। जी अब्दुल कादिर, क्या तफसीलात हैं कीमतों की? आज बिल्कुल ब्रायलर की कीमतें जो है मुसलसल बढ़ रही हैं और ब्रायलर की कीमतों में इजाफे की बड़ी वजह जो बताई जा रही है वो मसनूई किल्लत है, क्योंकि मार्केट में महंगे ब्रायलर की सेल्स न होने की वजह से खपत जो है वो गैर मामूली सतह पर पहुंच चुकी है। लेकिन इसके बावजूद ब्रायलर की कीमतें जो है वो कम नहीं हो रही है। गुज़िश्ता रोज भी ब्रायलर 15 रुपए फी किलो तक महंगा किया गया था। आज मजीद 15 रुपए फी किलो का इजाफा कर दिया गया और 671 यानी कि पौने 700 रुपए फी किलो की सतह पर ब्रायलर गोश्त की कीमतें पहुंचा दी गई हैं और ये सरकारी महकनामों की कीमतें हैं, क्योंकि फासी ब्रायलर जो है वो 750 से 780 रुपए फी किलो तक, जबकि बोनलेस ब्रायलर जो है वो 850 से 880 रुपए फी किलो तक मार्केट में फरोख्त किया जा रहा है। ब्रायलर की कीमतों में मुसलसल इजाफे की वजह से आम जो खरीदार है उसकी कुव्वत खरीद से ब्रायलर यकसर बाहर हो चुका है, जिसकी वजह से न सिर्फ जो है दुकानदार परेशान है बल्कि ब्रायलर ट्रेडर जो है इनकी जानिब से भी मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है कि शहर की मार्केट्स में या परचून मार्केट्स में इस वक्त जो डिमांड है वो 70 से 75% तक गिर चुकी है। लेकिन आज जो ब्रायलर माफिया उसकी जानिब से कीमतों में कमी नहीं की जा रही, क्योंकि इंतजामिया की जानिब से सरकारी रेट लिस्टों का इजरा ही डिमांड एंड सप्लाई पे किया जाता है। डिमांड बढ़ने पर कीमतें भी बढ़ जाती हैं, लेकिन डिमांड कम होने पर जो है वो कीमतें कम हो जाती हैं। लेकिन ब्रायलर के मामले में ये सूरत हाल जो है इसके बिल्कुल बरक्स दिखाई दे रही है, क्योंकि डिमांड जैसे जैसे कम होती जा रही है कीमतों में भी इजाफा होता जा रहा है और यही खर्चा जाहिर किया जा रहा है कि ब्रायलर की कीमतें जो है अब वो 750 रुपए फी किलो की सतह पर भी पहुंच सकती है, क्योंकि मुसलसल इजाफा देखने को मिल रहा है। 15 रुपए का इजाफा करके आज 671 रुपए कीमत मुकर्रर की गई है, जबकि जिंदा ब्रायलर की कीमतों में 10 रुपए फी किलो तक का इजाफा किया गया। होलसेल जिंदा ब्रायलर 431, जबकि परचून जिंदा ब्रायलर की कीमत 447 रुपए मुकर्रर की गई है। तमाम मौसम में तब्दीली की वजह से अंडों की खपत या अंडों की सेल्स जो है मुतासर हुई है, जिसकी वजह से डिमांड में कमी आई है और डिमांड में कमी आने की वजह से अंडों की कीमतों में इस्तेहकाम देखने को मिल रहा है और 260 रुपए फी दर्जन की सतह पर बरकरार रखे गए अंडों के दाम, जबकि अंडों की पेटी जो है 7680 और मार्केट जी में ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। ख़वातीन सस्ते आटे के लिए यूटिलिटी स्टोर्स के बाहर खवार होने लगी हैं। गर्मी और धूप में सस्ता आटा ख़रीदने के लिए कतारों में लगने पर मजबूर हैं। रेलवे हेडक्वार्टर्स यूटिलिटी स्टोर्स पर आई ख़वातीन ने अशिया की अदम दस्तयाबी और सहूलियात न होने का शिकवा किया है।
सस्ते यूटिलिटी स्टोर्स भी बेसूद साबित होने लगे। आवाम सब्सिडाइज्ड अशिया के हसूल के लिए ख्वार। हुकूमत की सस्ता आटा फराहम करने में गैर संजीदगी सामने आ गई। यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ते आटे की फराहमी बेहतर ना बनाई जा सकी। खवातीन सस्ते स्टोर्स के बाहर गर्मी और धूप में ख्वार, लंबी लंबी कतारों में खड़े होने पर मजबूर। रेलवे हेडक्वार्टर्स यूटिलिटी स्टोर्स पर आई खवातीन का कहना था कि बच्चों को घर छोड़कर सस्ता आटा लेने आई हैं, अभी तक नहीं मिला। शदीद गर्मी में घंटों इंतजार करना पड़ता है। मुझे 10 दिन हो गए, आटा जब आता है बारी नहीं आती, आटा ख़त्म हो जाता है। प्लीज़ मेहरबानी हुकूमत से इतने मेहरबानी है कि वो जैसे ट्रक भेजते थे खुदारा वैसे ही ट्रक भेज दिया करें, घर की इज्जतें घर में रह जाएं। तोड़े आते हैं 20 का किसी को मिल जाता है, सुबह से वैसे बैठे रहते हैं, कितने दिनों से चक्कर लगाते हैं, यतीम बच्ची है, मुझे गुजारा बहुत मुश्किल हो रही है। कहते हैं अब घर जाओ तो अब आटा नहीं आएगा। यहाँ पर 2-4 दिन हो गए आटे के लिए आ रहे, लेकिन आटा नहीं मिल पा रहा। इतनी महंगाई है, कहाँ से हम लोग गुजारे करें ना। खवातीन ने हुकूमत से मुतालबा किया कि महंगाई की वजह से जीना मुश्किल हो गया है। यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ते आटे की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। एलपीजी की कीमत में कमी, लेकिन रिलीफ आवाम तक ना पहुंच सका। शहर में कहीं भी ओगरा रेट पर एलपीजी दस्तयाब नहीं है। शहरी परेशान हो गए हैं। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में हैं। मौसम गर्मा में भी एलपीजी माफिया सरगर्म। हुकूमत की जानिब से एलपीजी की कीमत में दिया जाने वाला रिलीफ आवाम तक ना पहुंच सका। शहर में कहीं भी ओगरा रेट पर एलपीजी दस्तयाब नहीं। ओगरा ने जून के लिए एलपीजी की कीमत 197 रुपए फी किलो मुकर्रर की है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में एलपीजी 230 से 250 रुपए फी किलो में फरोख्त की जा रही है। दूसरी जानिब महंगाई के मारे आवाम की जिंदगी अजीरन बन चुकी है। कहते हैं हर दुकानदार अपनी मर्जी की कीमत वसूल कर रहा है। किसी इलाके में 220 मिल रही है, 230, 240, फिरोजपुर रोड पे चले जाएं 260, आगे वाल्टन चले जाएं 280, 300 तक इसका मिल रही है। मनमाने रेट है, अपनी मर्जी के रेट लगा रहे हैं और ये कहें कि इस पे गवर्नमेंट का कोई अमल दखल है तो कुछ नहीं है। गैस नहीं मिल रही है, कहीं पे 260, कहीं पे 220 है और हुकूमत को चाहिए कि इस पे कंट्रोल करें। शहरियों का कहना था कि कोई हुकूमती इदारा कीमत कंट्रोल करने के लिए इकदामात नहीं कर रहा। एलपीजी माफिया आवाम को लूट रहे हैं। गंदम और आटे की कीमतों में कमी के असरात आवाम से दूर हैं। नान और रोटी की कीमतें कम ना हो सकी। तरुण मालिकान बदस्तूर सादा रोटी 20 और नान 30 रुपए का फ़रोख्त कर रहे हैं। सरकारी कीमतों पर भी अमल दरामद नहीं हो रहा। ज़िला इंतज़ामिया लाहौर ने रोटी की कीमत बढ़ाने का फैसला मुस्तरद किया। तंदूर मालिकान अज खुद इजाफे से नान 30 का और सादा रोटी 20 रुपए की बेच रही है। कमर्शियल यूनिट्स होटल्स पर रोटी 30 रुपए जबकि नान 50 रुपए में फरोख्त किया जा रहा है। नान रोटी की कीमतों पर अमल दरामद कराने के लिए 77 मजिस्ट्रेट्स भी खामोश हैं। सदर नान बाई एसोसिएशन आफ्ताब गुल का कहना है कि गंदम और आटा सस्ता होने का तंदूर मालिकान को कोई फायदा नहीं हुआ। कहते हैं 20 किलो आटे के नर्ख 2500 रुपए हैं। रोटी 20 और नान 35 रुपए करने की दरखास्त दी, मगर जिला इंतजामिया ने कीमतें बढ़ाने से इनकार कर दिया। डीसी लाहौर राफे हैदर का कहना है कि तंदूर मालिकान अगर खुद साख्ता रोटी और नान महंगा करेंगे तो एक्शन होगा। निगरान वज़ीर बल्दियात इब्राहिम हसन मुराद कहते हैं कुर्बानी के जानवरों के सेल पॉइंट्स पर सरकारी ख़जाने से अखराजात नहीं किए जाएंगे। सेल पॉइंट शहरी आबादियों से दूर कायम किए जाएंगे। कमिश्नर लाहौर का कहना है कि सेल पॉइंट्स में शहरियों को तमाम तर सहूलियात फराहम की जाएंगी। इमरान अकबर की रिपोर्ट में देखते हैं। निगरान वज़ीर बल्दियात इब्राहिम मुराद की ज़ेर सदारत इजलास में लाहौर समेत पंजाब भर में मवेशी मंडियों के अमूर का जायजा लिया गया। इस मौका पर इब्राहिम मुराद ने हदायत जारी की कि बल्दियाती अदारे सेल पॉइंट्स कायम करने के लिए मौजूद मकामात का इंतखाब करें। कुर्बानी के जानवरों के सेल पॉइंट्स पर सरकारी खजाने से अखराजात नहीं किए जाएंगे। जानवरों के सेल पॉइंट्स शहरी आबादियों से दूर कायम किए जाएं। सेल पॉइंट्स ईद उल जुहा से कम 15 दिन पहले कायम कर दिए जाएं। मवेशी मंडियों में पीने के पानी, साइबान, लाइट्स, जनरेटर्स और पार्किंग के इंतजाम किए जाएं। शहरों के दाखिली रास्तों में कांगो वायरस से बचाव के लिए स्प्रे किया जाए। दूसरी जानब कमिश्नर व एडमिनिस्ट्रेटर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा की ज़ेर सदारत भी कुर्बानी के जानवरों की आर्जी मंडियों के हवाले से इजलास हुआ। कहते हैं आर्जी मंडियों को कायम करने के लिए 2-3 रोज में काम शुरू कर दिया जाएगा। आर्जी मंडियां शहरियों की सहूलत के मुताबिक मुंतखब जगहों पर कायम होंगी। तमाम टाउन्स में मुंतखब जगहों पर आर्जी सेल पॉइंट्स नोटिफाई हो चुके हैं। कमिश्नर लाहौर ने MCL को आर्जी सेल पॉइंट्स के जल्द क़याम की हदायत कर दी। इमरान अकबर, लाहौर न्यूज़। सूबाई वज़ीर बिलाल अफजल का कहना है कि साफ सुथरे माशरे की तश्कील में सब अपना हिस्सा डालें। निकासियाब की बंदिश अर्बन फ्लडिंग की वजह बनती है। गलियों और सड़कों पर पानी खड़ा होने की वजूहात पर काबू पाना होगा।
نگران صوبائی وزیر برائے مواصلات و ایکسائز بلال افضل نے ایمرجنسی سروسز ڈپارٹمنٹ کا دورہ کیا۔ سیکریٹری ایمرجنسی سروسز ڈپارٹمنٹ ڈاکٹر رضوان نصیر نے صوبائی وزیر کو بریفنگ دی۔ اس موقع پر نگران صوبائی وزیر بلال افضل نے کہا کہ پانی کھڑا ہونے سے سڑکوں کے ٹوٹنے سے اربوں کا نقصان ہوتا ہے، کوڑے کے شاپر سے نکاسیاب میں رکاوٹ ہوتی ہے۔ بہتر اور صاف ستھرے معاشرے کی تشکیل میں سب کو اپنا حصہ ڈالنا ہے۔ نگران وزیر و چیئرمین ڈیزاسٹر مینجمنٹ کابینہ کمیٹی بلال افضل نے ماحولیات کے عالمی دن کی مناسبت سے ایمرجنسی سروسز ڈپارٹمنٹ میں پودا بھی لگایا۔ یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں 8ویں انٹرنیشنل بزنس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ دو روزہ کانفرنس کے 6 مختلف سیشنز میں سے 40 سے زائد تحقیقی مقالے پیش کیے گئے۔ پروفیسر ڈاکٹر شاہد منیر کا کانفرنس کے شرکاء سے خطاب میں کہنا تھا، تعلیم اور اقتصادی ترقی کے درمیان گہرا تعلق ہے۔ کوئی بھی ملک معاشی ترقی کے اہداف تعلیم کو فروغ دیے بغیر حاصل نہیں کر سکتا۔ پروفیسر ڈاکٹر شاہد منیر نے مزید کہا کہ پاکستان میں 187 بلین ٹن کوئلے کے ذخائر موجود ہیں، جن کی مالیت $30 ٹریلین ہے۔ کلین کول ٹیکنالوجیز کو استعمال کرتے ہوئے 500 سال سے 1 لاکھ میگا واٹ بجلی پیدا کی جا سکتی ہے۔ کوئنز لینڈ یونیورسٹی آسٹریلیا کی ایسوسیٹ پروفیسر ڈاکٹر محمد ندیم، پروریکٹر UCP ڈاکٹر نصر اکرام اور ڈین فیکلٹی آف مینجمنٹ سائنسز ڈاکٹر محمد اطہر صدیقی نے بھی خطاب کیا۔ اب آپ کو بتائیں کہ سرکاری ریٹ لسٹ میں 12 سبزیاں مزید مہنگی ہو گئی ہیں۔ مارکیٹ میں سبزیاں اور پھل سرکاری نرخوں کے برعکس فروخت کیے جا رہے ہیں۔ ادرک 830، لہسن چائنا 450، پیاز 80 روپے کلو تک فروخت کیا جا رہا ہے، جبکہ سیب 480 روپے کلو، کیلا 350 روپے درجن تک بکنے لگا ہے۔ مزید تفصیلات جانیں گے نمائندہ لاہور نیوز عبدالقادر سے۔ جی عبدالقادر۔ آج بالکل صبح سویرے جو انتظامیہ کی جانب سے سبزیوں اور پھلوں کے سرکاری محکمے جاری کیے جاتے ہیں، اس میں 12 سبزیوں کی قیمتوں میں اضافہ کیا گیا ہے۔ پیاز کی قیمت میں آج 2 روپے کا اضافہ کر کے 65 روپے کی قیمت مقرر کی گئی ہے، لیکن مارکیٹ میں درجہ اول کا پیاز بدستور 80 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا ہے۔ ٹماٹر 4 روپے مہنگا کر کے 32 روپے سرکاری ریٹ میں ہے، لیکن مارکیٹ میں 50 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا ہے۔ لیمو 5 روپے اضافے کے بعد 195 روپے مقرر کیا گیا ہے، مارکیٹ میں 300 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا ہے۔ موسمی سبزیوں میں آلو 2 روپے بڑھا کر 70 روپے مقرر کیا گیا، لیکن مارکیٹ میں درجہ اول کا آلو جو ہے وہ 100 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا ہے۔ میتھی 5 روپے اضافے کے بعد 183 روپے مقرر کی گئی ہے، لیکن فروخت 250 روپے فی کلو تک۔ بیگن 10 روپے مہنگے کر کے 70 روپے مقرر کیے گئے، لیکن مارکیٹ میں 100 روپے فی کلو تک بیگن کی فروخت کی جا رہی ہے۔ کھیرا 4 روپے مہنگا کر کے 74 روپے مقرر کیا گیا، لیکن فروخت 100 روپے فی کلو تک کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح کریلے 15 روپے مہنگے کیے گئے اور 105 روپے سرکاری ریٹ میں قیمت مقرر کی گئی، لیکن مارکیٹ میں 140 روپے فی کلو تک کریلے کی فروخت کی جا رہی ہے۔ بند گوبھی 3 روپے مہنگی کر کے 35 روپے مقرر کی گئی، لیکن مارکیٹ میں 50 روپے فی کلو تک فروخت کی جا رہی ہے۔ پھول گوبھی 5 روپے اضافے کے بعد 120 روپے مقرر کی گئی، لیکن فروخت 160 روپے فی کلو تک کی جا رہی ہے۔ اسی طرح اروی 12 روپے مہنگی کی گئی ہے اور قیمت 200 روپے فی کلو سرکاری ریٹ میں مقرر کی گئی ہے، لیکن اروی کی فروخت مارکیٹ میں 250 روپے فی کلو تک کی جا رہی ہے۔ مٹر 10 روپے مہنگے کر کے 240 روپے مقرر کی گئی ہے، مارکیٹ میں 300 سے 320 روپے فی کلو تک مٹر کی فروخت کی جا رہی ہے۔ اسی طرح پھلوں کے حوالے سے بات کی جائے تو سیب کالا کلو 335 کے برعکس 480 روپے، کیلا درجہ اول 210 کے برعکس 350 روپے اور درجہ دوم کا کیلا 155 کے برعکس 220 سے 230 روپے فی درجن تک فروخت کیا جا رہا ہے۔ آلو بخارا 450 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا ہے، جبکہ خربوزہ جو ہے 120 روپے فی کلو تک، خوبانی 300 روپے، آڑو کی قیمت جو ہے سرکاری ریٹ میں 180 ہے، لیکن مارکیٹ میں 300 سے 340 روپے فی کلو تک آڑو کی فروخت کی جا رہی ہے۔ عام سندری 165 روپے مقرر کیا گیا، مارکیٹ میں درجہ اول کا معیاری جو سندری عام ہے وہ 300 سے 330 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ عبدالقادر، آپ ہمیں تفصیلاً آگاہ کر رہے تھے۔ ویلکم بیک۔ اب آپ کو بتائیں تو سابق لیگی ارکان، صوبائی اور موجودہ اراکین قومی اسمبلی کے حلقوں کو فنڈز دینے کی سفارشات۔ ایوان وزیر اعلیٰ کو ضلع انتظامیہ کی اسکیموں کو بجٹ میں شامل کرنے کی سفارشات موصول ہو گئی ہیں۔ کسی کی سفارشات تو کسی کو انکار۔ ایوان وزیر اعلیٰ کو ضلع انتظامیہ کی جانب سے اسکیموں کو بجٹ میں شامل کرنے کی سفارشات موصول ہو گئیں۔ شہر میں لیگی اراکین کے صوبائی حلقوں کو 2 ارب روپے سے زائد کا فنڈ دینے کی سفارشات، جبکہ لیگی قومی اراکین اسمبلی کو فی کس 10 کروڑ روپے دینے کی سفارش کی گئی ہے۔ ذرائع کے مطابق نون لیگ کے ٹکٹ ہولڈرز کو بھی فی کس 10 کروڑ روپے کی گرانٹ دینے کی سفارش ہے۔ 4 ماہ کے صوبائی بجٹ میں نئی اسکیموں کو قانون کے مطابق شامل نہیں کیا جا سکتا۔ چیئرمین پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ نے اسکیموں کو شامل کرنے سے انکار کر دیا۔ ایوان وزیر اعلیٰ پنجاب نے حلقوں میں ترقیاتی منصوبوں کے لیے مختلف سفارشات طلب کی تھیں۔ نگران حکومت مذکورہ فنڈز دینے کی سفارشات پر حتمی فیصلہ کرے گی۔ حسن رضا، لاہور نیوز۔
آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں، مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں تحریک انصاف سے اب کسی قسم کی کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ اگر کوئی آرمی ہاؤس اور جی ایس کیو پر حملہ کرے گا تو آرمی ایکٹ حرکت میں آئے گی۔ پی ڈی ایم انتخابی اتحاد نہیں ہے۔ فہد امین کی رپورٹ میں دیکھتے ہیں۔ پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کی سردار ایاز صادق کی رہائش گاہ آمد، بڑے بھائی سردار محمود صادق کے انتقال پر اظہار تعزیت کیا اور فاتح خوانی کی۔ مولانا فضل الرحمان کا کہنا تھا کہ مہنگائی کے خلاف نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے بھی لانگ مارچ کیے، لیکن ایک گملہ تک نہیں ٹوٹا۔ کوئی فوجی تنصیبات پر حملہ آور ہوگا تو قانون حرکت میں آئے گا۔ عدلیہ کے خیر خواہ ہیں، ادارے کی کارکردگی پر سوال اٹھتا ہے تو اس پر بات ہوتی ہے۔ انہوں نے تو ریاستی اداروں پہ حملہ کیا ہے۔ جب آپ جی ایچ کیو پہ حملہ کریں گے اور کو کمانڈر کے گھر پہ جائیں گے، قلعہ بالا حصار پہ جائیں گے، آپ چکدرہ کے ان کے قلعے پہ حملہ کریں گے تو پھر آرمی ایکٹ حرکت میں آئے گا۔ ظاہر ہے کہ وہ مستقل مدعی بن گئے جب، لہذا اس حوالے سے بالکل ایک نئی صورتحال ہے جس کو ماضی کے کسی واقعے پر قیاس نہیں کیا جا سکتا۔ مولانا فضل الرحمان کا مزید کہنا تھا کہ آئندہ عام انتخابات سے ہی معیشت کی بہتری ہو سکتی ہے۔ تحریک انصاف سے اب کسی قسم کی کوئی بات نہیں ہو سکتی۔ پی ڈی ایم آئندہ انتخابات میں انتخابی اتحاد نہیں کرے گی۔ اب نئے الیکشن ہوں گے، اس ملک کی صورتحال کو ہم کیا نئے ہنگاموں کے اور نئے پریکٹسز کے بیڑ چڑھا دیں، یا یہ کہ کچھ ملک کو اپنے حالات میں کھڑا کر کے چلائیں۔ میں نے یہی کہا کہ اس پر مشاورت ہو سکتی ہے، گفتگو کی جا سکتی ہے جو ملک کے لیے مفید ہوگا۔ پی ڈی ایم انتخابی اتحاد نہیں ہے، اور انتخابی اتحاد میں زیادہ سے زیادہ ہم علاقائی سطح پر ڈسٹرکٹ لیول پر ایڈجسٹمنٹ کر سکتے ہیں۔ دوسری طرف مولانا فضل الرحمان نے وزیر اعظم شہباز شریف سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی اور آئندہ کی سیاسی حکمت عملی سمیت دیگر امور طے کیے۔ پی ڈی ایم سربراہ نے شہباز شریف کو مہنگائی کم کرنے اور انتخابات کے لیے حکمت عملی بنانے پر بھی زور دیا۔ کیمرامین نعمان اعجاز کے ساتھ فہد امین، لاہور نیوز۔ پیپلز پارٹی لاہور کی قیادت نے بے نظیر بھٹو شہید کی سالگرہ کا جشن بھرپور طریقے سے منانے کی تیاریاں شروع کر دی ہیں۔ لاہور میں بڑا جلسہ بھی ہوگا۔ مبین حیدر کی رپورٹ دیکھتے ہیں۔ شام نگر میں پیپلز پارٹی کے زیر اہتمام خصوصی تقریب، پیپلز پارٹی لاہور کے صدر چودھری اسلم گل اور کارکنوں کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ تقریب میں پی ٹی آئی رہنما احتشام گجر اور صبا شیخ نے پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان بھی کیا۔ اس موقع پر رہنماؤں اور کارکنوں کی جانب سے لاہور میں جلسے کے مقام کا تعین کرنے کے لیے تجاویز پیش کی گئیں۔ پیپلز پارٹی لاہور کے صدر چودھری اسلم گل نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بے نظیر شہید کی سالگرہ کا جشن بھرپور طریقے سے منایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ کارکنوں نے لیبرٹی چوک اور موچی دروازے پر جلسہ کرنے کی تجاویز پیش کی ہیں۔ پارٹی قیادت سے مشاورت کے بعد جلسے کا مقام فائنل کیا جائے گا۔ ہمارے پارٹی کے عہدیداران نے لیبرٹی کا بھی دیا نام اور موچی دروازے کا بھی نام دیا، تو ہمارے مد نظر دونوں جگہ ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آج کی تجاویز جو ہیں وہ ہم اپنے بھائیوں کے ساتھ، اپنی جو کمیٹی ہے اس کے ساتھ ڈسکس کریں گے اور انشاءاللہ ہم جلد ہی اس کو اناؤنس کریں گے۔ تقریب میں شریک جیالوں نے جلسے میں بھرپور شرکت کی یقین دہانی کروائی۔ کیمرامین ارسلان کے ساتھ مبین حیدر، لاہور نیوز۔ چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان کہتے ہیں کاشتکار خوشحال ہوگا تو ملک ترقی کرے گا۔ جعلی زرعی ادویات کے کاروبار میں ملوث افراد سے آنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ چیف سیکرٹری نے خریف کی فصل کے لیے یوریا سمیت تمام کھادوں کی مقررہ نرخوں پر دستیابی کو یقینی بنانے کی ہدایت کی ہے۔ کسان، کاشتکار اور فصلوں کی خوشحالی کا عزم۔ چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان کی زیر صدارت سول سیکریٹریٹ میں اجلاس۔ سیکرٹری زراعت نے تفصیلی بریفنگ دی۔ اجلاس میں اعلیٰ معیار کی زرعی ادویات کی کنٹرول ریٹ پر فراہمی کے لیے تحصیل کی سطح وار کسان سہولت سینٹرز کے قیام کا فیصلہ کیا گیا۔ چیف سیکرٹری پنجاب کا کہنا تھا کہ کاشتکاروں کی سہولت کے لیے سینٹرز پر معروف پیسٹی سائیڈ کمپنیوں کے کاؤنٹرز قائم کیے جائیں گے۔ زاہد اختر زمان نے کہا کہ کپاس کے کاشتکاروں کی حوصلہ افزائی کے لیے انہیں ہر ممکن سہولت فراہم کی جائے گی۔ جعلی زرعی ادویات کے کاروبار میں ملوث افراد کے خلاف کریک ڈاؤن تیز کیا جائے گا۔ سیمپل ٹیسٹنگ کی رپورٹ کی فراہمی کے لیے 48 گھنٹے کی ڈیڈ لائن مقرر کی گئی۔ زراعت آبپاشی کے محکموں کے سیکرٹریز، ایڈیشنل آئی جی، اسپیشل برانچ اور متعلقہ افسران نے اجلاس میں شرکت کی۔ حسن رضا، لاہور نیوز۔ گورنر پنجاب محمد بالغ الرحمان نے یونیورسٹیوں میں سنڈیکیٹ کے ممبرز نامزد کرنے سمیت مختلف تعیناتیوں کی منظوری دے دی ہے۔
गवर्नर पंजाब मोहम्मद मालिकुर रहमान ने लाहौर कॉलेज फॉर विमेन यूनिवर्सिटी के मुख्तलिफ फैकल्टीज़ के 3 डीन्स प्रोफेसर डॉक्टर इंतसार अहमद, डॉक्टर मोहम्मद अफजल, डॉक्टर सैयदा फलीहा ज़हरा काज़मी को अरसा 3 साल के लिए सिंडिकेट का मेंबर नामजद कर दिया है। प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अफजल को झंग यूनिवर्सिटी के सिंडिकेट का मेंबर नामजद कर दिया। प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद आलम सईद को यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन के सिंडिकेट का मेंबर नामजद कर दिया गया है, जबकि गवर्नर पंजाब ने कायद-ए-आज़म लाइब्रेरी बाग़-ए-जना लाहौर के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के लिए 6 ऑफिशियल और 6 नॉन ऑफिशियल मेंबरान के नामों की मंजूरी दे दी है। तोड़ फोड़ जलाओ घेराव के वाक़यात इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने मियाँ महमूद रशीद को मज़ीद 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पर जेल भिजवा दिया है। डॉक्टर यास्मीन राशिद और एजाज चौधरी की दरख्वास्त ज़मानत बाद अज़ गिरफ्तारी पर फ़रीक़ैन के वकला से हतमी दलाइल तलब कर लिए गए हैं। नुमान नूर की रिपोर्ट है। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत की जज अबहर गुल खान ने केसेस पर समाअत की। पुलिस की दरखास्त पर मियाँ महमूद रशीद को थाना नसीराबाद में दर्ज एक नए मुकदमा में जेल से अदालत पेश किया गया। पुलिस ने अदालत को बताया कि मियाँ महमूद रशीद से थाना नसीराबाद के मुकदमा में तफ्तीश करनी है, मजीद जिस्मानी रिमांड दिया जाए। मियाँ महमूद रशीद ने रोस्टरों पर अपना मौका पेश किया और कहा कि मुझे एक के बाद दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार किया जा रहा है। तमाम मुकदमात में मुझे बदनीति की बुनियाद पर मुलव्वस किया गया। अदालत ने मियाँ महमूद रशीद के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद करते हुए मजीद 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पर जेल भिजवा दिया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में डॉक्टर यास्मीन राशिद की दरखास्त जमानत बाद अज़ गिरफ्तारी पर समाअत हुई। अदालत ने फ़रीक़ैन के वकला को हतमी दलाइल के लिए 9 जून को तलब कर लिया। डॉक्टर यास्मीन राशिद के खिलाफ थाना सरवर रोड में मुकदमा दर्ज है। डॉक्टर यास्मीन राशिद के वकला की जानब से दलाइल के लिए मोहलत मांगने पर समाअत मुलतवी कर दी गई। लिबर्टी चौक में पुलिस पर पथराव और अस्करी टावर को आग लगाने के केस में मुलव्वस मुलजम एजाज चौधरी की जमानत बाद अज़ गिरफ्तारी पर समाअत हुई। एजाज चौधरी के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि वो मजीद दलाइल देना चाहते हैं, अदालत तैयारी की मोहलत दे। अदालत ने इस्तदा मंजूर करते हुए समाअत 10 जून तक मुलतवी कर दी। अदालत ने कोर कमांडर हाउस समेत जलाओ घराव के दीगर वाक़यात में मुलव्वस 45 शरपसंदों की जमानत बाद अज़ गिरफ्तारी पर समाअत 12 जून तक मुलतवी कर दी। अदालत ने आइंदा समाअत पर मुलजमान के वकला को हतमी दलाइल देने का हुक्म दिया। उधर लाहौर हाई कोर्ट में सोशल एक्टिविस्ट खतीजा शाह की रिहाई के लिए दायर दरखास्त पर समाअत न हो सकी। शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ दर्ज मुकदमात की फहरिस्त फराहम करने की दरख्वास्त लाहौर हाई कोर्ट ने निगरान पंजाब हुकूमत से मुकदमात की तफसीलात तलब कर ली हैं। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नजफी ने शाह महमूद कुरैशी की बेटी गौहर बानो की दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त में चीफ सेक्रेटरी और IG पंजाब को फरीक बनाया गया है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि शाह महमूद कुरैशी साबिक़ वज़ीर ख़ारिजा और एक सियासी जमात के रहनुमा हैं। खदशा है 9 मई के बाद दर्ज किसी खुफिया मुकदमे में पुलिस शाह महमूद कुरैशी को गिरफ्तार कर लेगी, लिहाजा दर्ज मुकदमात की मालूमात फराहम की जाएँ। अदालत शाह महमूद कुरैशी को किसी खुफिया मुकदमा में गिरफ्तार करने से भी रोकने का हुक्म दे। लाहौर हाई कोर्ट ने निगरान पंजाब हुकूमत से मुकदमात की तफसीलात तलब कर ली हैं। परवेज़ इलाही के बेटे और 2 बहुओं के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का केस। पंजाब असम्बली के चपरासी कैसर इकबाल भट्टी ने करप्शन से पैसा कमाया, जिसके ताने बाने रासिख इलाही, ज़ारा और तहरीम इलाही से मिलते हैं। FIA ने रिपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में जमा करवा दी है। साबिक वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही के बेटे और 2 बहुओं के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस। परवेज़ इलाही के बेटे रासिख इलाही, उनकी अहलिया ज़ारा इलाही और मोनस इलाही की अहलिया तहरीम इलाही ने मुकदमे के खराज के लिए लाहौर हाई कोर्ट से रुजू कर रखा है। FIA ने भी अपनी रिपोर्ट लाहौर हाई कोर्ट में जमा करवा दी। रिपोर्ट में कहा गया है कि एंटी करप्शन हुकाम ने तहरीरी तौर पर आगाह किया कि पंजाब असम्बली के चपरासी कैसर इकबाल भट्टी के असासे आमदन से जायद हैं। कैसर इकबाल भट्टी मनी लॉन्ड्रिंग में भी मुलव्विस है। उसने तहरीम इलाही, इलाही और रासिख इलाही के साथ नाकाबिले वजाहत बैंकिंग ट्रांजैक्शंस की। चपरासी कैसर इकबाल भट्टी ने 11 अफराद और 3 कंपनीज के साथ नाकाबिले वजाहत ट्रांजैक्शंस की। FIA रिपोर्ट के मुताबिक मोनस इलाही की अहलिया तहरीम इलाही के साथ 27 मिलियन की नाकाबिले वजाहत ट्रांजैक्शंस हुई। रासिख इलाही और उनकी अहलिया ज़ारा इलाही के साथ 83 मिलियन और 5 मिलियन की ट्रांजैक्शंस हुई। चपरासी कैसर इकबाल भट्टी ने 3 कंपनीज के साथ मजमूई तौर पर 129 मिलियन की ट्रांजैक्शंस की। एंटी करप्शन की रिपोर्ट पर रासिख इलाही, तहरीम इलाही और ज़ारा इलाही के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का मुकदमा दर्ज हुआ। FIA की रिपोर्ट में मजीद बताया गया कि फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट की रिपोर्ट पर कैसर इकबाल भट्टी के खिलाफ मशकूक ट्रांजैक्शंस की तहकीकात का आगाज किया। इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक चपरासी कैसर भट्टी 175 मिलियन की मशकूक ट्रांजैक्शंस में मुलव्विस पाया गया। बैंक रिकॉर्ड के मुताबिक चपरासी कैसर भट्टी के अकाउंट्स का टर्नओवर 811 मिलियन पाकिस्तानी और 4000 यूरो है। कैसर इकबाल भट्टी के साथ ट्रांजैक्शंस की बुनियाद पर
راسخ الہی ان کی اہلیہ اور مونس الہی کی اہلیہ کو طلب کیا گیا۔ چپڑاسی قیصر اقبال بھٹی نے کرپشن سے پیسہ کمایا، جس کے تانے بانے راسخ الہی، زارا اور تحریم الہی سے ملتے ہیں۔ قیصر اقبال بھٹی کے اکاؤنٹ سے 325 ملین کی رقم چودھری خاندان کو ٹرانسفر ہوئی۔ ایف آئی اے نے راسخ الہی، زارا الہی اور تحریم الہی کی درخواست خارج کرنے کی استدعا کر دی۔ لاہور ہائی کورٹ نے گھروں سمیت کسی بھی جگہ پر بچوں سے جبری مشقت لینے سے روک دیا ہے۔ عدالت نے حکم دیا کہ ایسے لوگوں کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں۔ جسٹس انوار الحق پنو نے محمد اقبال کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست میں گھر پر کام کے لیے رکھوائے گئے بچوں کی بازیابی کی استدعا کی گئی تھی۔ عدالت نے کم سن بچوں سے جبری مشقت لینے سے روک دیا اور بچوں کو گھروں میں کام کروانے اور کام پر رکھوانے والوں کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ عدالت نے ہدایت کی ہے کہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو بچوں سے جبری مشقت لینے والوں کے خلاف کارروائی کرے۔ پولیس حکام بھی بچوں سے جبری مشقت روکنے کے لیے متعلقہ محکموں کے ساتھ مکمل تعاون کرے۔ عدالت نے بچوں سے جبری مشقت کروانے والے والدین کے خلاف بھی مقدمہ درج کرنے کا حکم دیا ہے۔ دوسری جانب لاہور ہائی کورٹ میں آفٹرنون پروگرام کے تحت اساتذہ کو واجبات کی عدم ادائیگی کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ صرف اس بات پر اساتذہ کے واجبات روکنا افسوسناک ہے کہ پچھلی حکومت چلی گئی۔ آفٹرنون پروگرام کے تحت اساتذہ کو واجبات کی عدم ادائیگی کا معاملہ لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس سلطان تنویر نے رانا راشد سمیت دیگر اساتذہ کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار اساتذہ کی طرف سے میاں داؤد ایڈوکیٹ پیش ہوئے۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا کہ پچھلی حکومت نے اسکولوں میں بچوں کی تعداد بڑھانے کے لیے آفٹرنون پروگرام شروع کیا۔ اساتذہ نے 2 سال شام کی کلاسز میں بچوں کو پڑھایا، ابھی تک حکومت نے واجبات ادا نہیں کیے۔ کسی بھی سرکاری ملازم کی تنخواہ یا معاوضہ روکنا آئینی حقوق کی خلاف ورزی ہے۔ عدالت سیکٹری اسکولز ایجوکیشن کو اساتذہ کے واجبات فوری ادا کرنے کا حکم دے۔ عدالت نے حکومت کی تبدیلی کی وجہ سے اساتذہ کے واجبات ادا نہ کرنے پر حیرانی کا اظہار کیا۔ عدالت نے سرکاری وکیل سے استفسار کیا کہ اساتذہ کی تنخواہیں اور واجبات کیوں روکے ہوئے ہیں۔ کوئی بھی حکومت آئے یا جائے لیکن کسی سرکاری ملازم کا معاوضہ نہیں روکنا چاہیے۔ صرف اس بات پر اساتذہ کے واجبات روکنا افسوسناک ہے کہ پچھلی حکومت چلی گئی۔ عدالت نے سیکٹری اسکولز ایجوکیشن کو درخواست گزار اساتذہ کے واجبات پر 2 ہفتوں میں فیصلے کا حکم دیتے ہوئے درخواست نپٹا دی۔ کیمرامین محمد ایوب کے ساتھ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔ ایل ڈی اے 4 ماہ کے بجٹ کے مطابق میگا پروجیکٹ شروع کرے گا۔ ایل ڈی اے نے مالی سال 2023 اور 24 کے نگران بجٹ کے لیے تجاویز دے دی ہیں۔ 8 میگا پروجیکٹس کی تعمیر کے لیے 1 ارب 19 ارب 28 کروڑ سے زائد کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ نگران پنجاب حکومت کا 4 ماہ کا بجٹ پیش کرنے کا فیصلہ۔ ایل ٹی اے نے 4 ماہ کے بجٹ کے مطابق میگا پروجیکٹ شروع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ نگران پنجاب حکومت شہر لاہور میں 8 میگا پروجیکٹس تعمیر کرے گی۔ میگا پروجیکٹس کی ڈیڈ لائن 120 سے 180 دن رکھی گئی ہے، جس کا تخمینہ 1 ارب 19 ارب 28 کروڑ سے زائد لگایا گیا ہے۔ ایلیویٹڈ ایکسپریس وے پروجیکٹ کے لیے 85 ارب 29 کروڑ روپے کا تخمینہ لگایا گیا۔ منصوبے کو 180 روز میں مکمل کیا جائے گا۔ شاہدرہ سے کالا شکاکو تک میٹرو بس کی توسیع کے لیے 9 ارب 73 کروڑ روپے لاگت آئے گی۔ مین بلوارڈ گلبرگ سینٹر پوائنٹ سے کیلوری تک سگنل فری کوریڈور پر 4 ارب 64 کروڑ روپے خرچ ہوں گے۔ نواز شریف انٹرچینج پر انڈر پاس کی تعمیر کے لیے 2 ارب 40 کروڑ روپے کا تخمینہ لگایا گیا۔ فیروز پور روڈ اسٹرکچر پلان روڈ کے لیے 4 ارب 80 کروڑ۔ جے لوڈ انڈر پاس ری الائنمنٹ کے لیے 2 ارب 80 کروڑ روپے لاگت آئے گی۔ بند روڈ سے رنگ روڈ انٹرچینج کی بحالی اور گلشن راوی ٹی جنکشن پر 4 ارب 84 کروڑ روپے خرچ ہوں گے۔ شہر کی مرکزی شاہراہوں کی خوبصورتی کے لیے 4 ارب 75 کروڑ روپے کا تخمینہ لگایا گیا۔ گلبرگ سگنل فری کوریڈور، نواز شریف انٹرچینج انڈر پاس اور فیروزپور روڈ اسٹرکچر پلان روڈ 120 روز میں مکمل ہوں گے۔ اب آپ کو بتائیں کہ بچوں کی موجیں شروع۔ سرکاری اور نجی اسکولوں میں موسم گرما کی تعطیلات۔ تمام اسکول 6 جون سے 20 اگست تک بند رہیں گے۔ اسکولوں میں چھٹیاں تو ہو گئیں مگر طلباء کو مکمل کتابیں نہ مل سکیں۔ بچے موج مستی کے لیے تیار۔ 6 جون سے موسم گرما کی چھٹیوں کا ہوگا آغاز۔ تمام سرکاری اور نجی اسکول 20 اگست تک بند رہیں گے۔ طلباء نے چھٹیاں کہاں اور کیسے گزارنی ہے پلان بنا لیا۔ کہتے ہیں چھٹیوں میں موج مستی کے ساتھ ساتھ چھٹیوں کا کام بھی کرنا ہے۔ خوشی بھی ہو رہی ہے لیکن تھوڑا سا افسوس بھی ہو رہا ہے کہ اپنی فرینڈز اور ٹیچر کو اسکول کو بہت زیادہ مس کریں گے ہم لوگ، لیکن اس کے علاوہ گھومنے پھرنے کا جو ہوتا ہے وہ اس گرمیوں کی چھٹیوں میں مزہ آتا ہے، لیکن اسکول کا کام جو ملتا ہے اسے بھی ساتھ ساتھ کنٹینیو کرنا پڑتا ہے۔ ہم نے اپنا کام کرنا ہے اور اپنے نانوں کے گھر جائیں گے۔ ہم نانوں کے گھر جانا ہے کراچی، اور
होमवर्क भी करना है छुट्टियों का। महकमा स्कूल एजुकेशन की गफलत भी सामने आ गई। मौसम गर्मा की तातीलात तो हो गईं, मगर सरकारी स्कूलों के तुलबा को मुकम्मल किताबें न मिली। 6ठी से 10वीं जमात के तुलबा कुछ किताबों से महरूम हैं। तुलबा का कहना है कि किताबों के बगैर छुट्टियों का काम कैसे करेंगे। जराये के मुताबिक महकमा स्कूल एजुकेशन की जानिब से मुकम्मल फंड्स अदा न होने पर किताबें प्रिंट न हुई, जिसकी वजह से टेक्स्ट बुक बोर्ड की जानिब से मुकम्मल किताबें फराहम नहीं की गयी। मानसून के दौरान बारिशों और सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए इक़दामात का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। मुतल्लिका महकमों के इजलास में इक़दामात का तफसीली जायज़ा लिया गया। लाहौर से सुहेल कैसर की रिपोर्ट देखते हैं। पंजाब में सरकारी तौर पर मानसून के सीजन का दौरानिया 15 जून से 15 अक्टूबर तक मुकर्रर है। इस सीजन की आमद से कबल बारिशों और इससे पैदा होने वाली मुमकिना सैलाबी सूरत हाल से निपटने के इंतजामात मुकम्मल करने का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। इस हवाले से पंजाब के रिलीफ कमिश्नर नबील जावेद ने एक इजलास की सदारत की। इजलास में तमाम तर इंतजामात का तफसीली जायजा लिया गया। पंजाब के डिविजनल कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स बजरिया वीडियो लिंक इजलास में शरीक थे। रिलीफ कमिश्नर पंजाब नबील जावेद ने इजलास के शुरका को हिदायत की कि सूबाई कंट्रोल रूम समेत तमाम अजला के डिस्ट्रिक्ट इमरजेंसी ऑपरेशन सेंटर्स को मुकम्मल फाल किया जाए। उनका कहना था कि सैलाब में इस्तेमाल होने वाली मशीनरी और आलात की फालियत को भी यकीनी बनाया जाए। इस मौके पर उन्हें अब तक उठाए गए इकदामात के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। PDMA के डायरेक्टर जनरल इमरान कुरैशी की तरफ से इजलास के शुरका को बताया गया कि सैलाब से निपटने के लिए फ्लड प्लान मुरतब कर लिया गया है। यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट पंजाब के ज़रिए एहतमाम होने वाली पहली पिंक गेम्स 2023 की टॉर्च रोशन कर दी गई है। पिंक गेम्स 7 से 10 जून तक होंगी। खवातीन को खेल के मैदान में मौके फराहम करने का मिशन। कैनेड कॉलेज में पहली पिंक गेम्स 2023 की टार्च रोशन करने की तकरीब। पिंक गेम्स यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट पंजाब के ज़रिए तमाम हो रही है। निगरान वज़ीर पंजाब के मुशीर खेल एंड यूथ अफेयर्स वहाब रियाज ने तकरीब में खुसूसी शिरकत की। इस मौका पर DC लाहौर राफे हैदर और खवातीन खिलाड़ियों की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। पिंक गेम्स 7 से 10 जून तक निश्तर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में मुनक्कद होंगी। तकरीब से खिताब करते हुए मुशीर खेल वहाब रियाज ने कहा कि पिंक गेम्स का मकसद खवातीन को खेल के मैदान में मजीद आगे लाना है। ये हमारा पहला इनिशिएटिव था। आई एम नॉट कि पहले क्या होता रहा, लेकिन इंशाल्लाह हम जो जितनी देर भी हैं, मेरे ख्याल मैडम राफिया भी हैं, क्योंकि ये एक इनिशिएटिव अब हम लोगों ने ले लिया है। सो इंशाल्लाह इसको हम कंटिन्यू करेंगे और कोशिश करेंगे इसको कि ज़्यादा से ज़्यादा इसको लेके चले हम आगे। वहाब रियाज का मजीद कहना था कि वक्त के साथ साथ पिंक गेम्स का दायरा कार बढ़ाया जाएगा। और इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही।